إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. چلیں پھر آگے بڑھتے ہیں. میں نے آپ کو کچھ ورڈز دیے تھے, وہ مجھے لکھوائیے. اسکین کرنا آ گیا آپ کو؟ یہ اسکین آپ کو کرنا ہے سیخوں کو, ایک ایک کو بیٹھ کر کریں گے آپ. چلیں, کیا الفاظ میں نے آپ کو دیے تھے؟ علم, معلوم, عالم ہے, ٹھیک ہے یہاں تک رکھتے ہیں. ٹھیک ہے آگے بتائیے. صحیح, قبول ہے نا. جی آگے. اقبال. جی آگے آگے. جی مضاربۃ, مضراب. جی اگلی لائن پر آئیے. کتاب, کاتب, مکتبۃ. ٹھیک ہے. چلیں جی, پچھلا جتنا بھی میں نے آپ کو پڑھایا ہے اس میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ ہر اسم اور ہر فعل اس کے کم سے کم 3 روٹ لیٹر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اسٹینڈرڈ کیا لیا تھا ہم نے؟ فا عین لام. فا عین لام ہم نے اسٹینڈرڈ لیا ہے. ایک اور بات جو پچھلے لیکچر میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جتنے بھی الفاظ آپ لکھیں, لاسٹ ٹائم بھی میں نے کچھ ورڈز لکھے تھے, اس میں ہم نے کیا نتیجہ نکالا تھا کہ اس کے 3 روٹ لیٹر تھے اور سیم سیکوینس پر تھے, اور ایک معنی جو اس کا خاص تھا وہ سب میں مشترک تھا. ٹھیک ہے, یہ 3 چیزیں ہم نے اس وقت نتیجہ نکالا تھا. اب آپ مجھے بتائیے کہ فا عین لام کو اسٹینڈرڈ لیتے ہیں تو اس کی ڈائی کیا بنے گی؟ فا عین لام ڈائی لیتے ہیں آپ اور اسٹینڈرڈ لیتے ہیں تو ڈائی کیا بنے گی؟ فعل دیکھیں اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ عین لام میم. اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ کیا ہیں؟ زائد حروف. تو جہاں عین آ رہا ہے وہاں آپ کو فا لگانا ہے, یعنی فا عین لام لگانا ہے آپ کو. ٹھیک ہے. اب بتائیے مفعول, فاعل بنا, فاعل بنا, فاعل تا ایکسٹرا ہے, پھر فا کلمہ یہاں پر آئے گا تفعیل. ٹھیک ہے. پھر فا عین لام, فعالۃ, پھر میم ایکسٹرا ہے, پھر اسپیلنگ کے ساتھ ملائیے مفعل. سمجھ آ رہا ہے؟ یہ سارے کیا ہیں؟ اسم ہیں. دیکھا نہیں آپ نے؟ اینڈ میں کیا ہے سب کے؟ تنوین ہے. آپ میں سے کسی نے یہ اعتراض نہیں کیا کہ ہم تو فیل پڑھے ہیں اور آپ نے سارے اسم لکھ دیے ہیں. جی ایک بات میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں, کیا ہے؟ ہر اسم اور ہر فعل
उसका कोई ना कोई मादा होता है. ये सब क्या है? इसम. इन सब की एक स्पेसिफिक डाई है. ये सारे अल्फाज आइन लाम मीम इनका रूट वर्ड है, एक ख़ास तरतीब पर है. यानी आप इसको आइन मीम लाम नहीं कर सकते, इसको लाम मीम आइन नहीं कर सकते. और इसमें जानना, इल्म हासिल करना, ये वाला इसका मतलब हर एक में कॉमन है. मतलब क्या बनता है वो इंशाल्लाह हम जानेंगे. ठीक है, चलिए इसका बताइए. फ़िअलतुन, फ़अूलुन, फ़ाइलुन, मफ़अूलुन, इस्तिफ़आलुन. पढ़िए. इस्तिफ़आलुन, इफ़आलुन. चलिए. दरबुन, फ़अलुन, ज़ारिबुन, फ़ाइलुन, मदरूबुन, मफ़अूलुन, मुफ़ाअलतुन. फिर से ये ज़ेर है, मीम के नीचे ज़ेर है. मिफ़्दराबुन, मिफ़आलुन. ये वज़न याद है? मिफ़्ताहुन. ठीक है. जिसमें हमने कहा था कि क्या नहीं आएगी? तनवीन नहीं आएगी, है ना, गैर मुनसरिफ है. जी ये क्या है? काफ ता बा. अब इसकी स्पेलिंग बताइए. फ़िआलुन, फ़िआलतुन. फिर से मफ़अलतुन. इसमें देखिए मफ़अलतुन. ये काफ ता बा इसका रूट वर्ड है. फिर फ़अलतुन, फ़अलतुन. समझ आ रहा है? ठीक है. इससे पहले हमने फ़ेल के औज़ान पढ़े फ़ाइल के साथ, वो 14 सीखे हैं. ये इस्म है. इतने सारे औज़ान तो आपको याद नहीं रहेंगे ना, हमने आपको कहा भी नहीं करें. एक्चुअली हमारा हदफ क्या है? डाइज पहचानना और सीखा. इसका कोई सीगा नहीं है. क्यों? क्योंकि फेल नहीं है. जब फेल नहीं है तो इसके अंदर फाइल ही नहीं है, कोई इसका सीगा है ही नहीं. इसमें आपका क्या स्टैंडर्ड है? आपको क्या पहचानना है? डाई, वजन, बस. इसके हिसाब से आपको कोई होमवर्क भी नहीं है और आपसे कोई फिलहाल सवाल भी नहीं. आपको सिर्फ बताना था कि किस तरह रूट वर्ड से इस्म भी बनते हैं. अच्छा मुझे बताइए कि अगर यहाँ पर मैं लिखूं इल्मुन की जगह जीम हा लाम लिखूं, जहलुन. ठीक है. फिर ये मजहूलुन, जाहिलुन. देखना ये एक्चुअली क्या है? डाइज हैं. इसमें आप क्या डालते जाएंगे? रूट वर्ड डालते जाएं, डालते जाएं, डालते जाएं, तो आपके पास सोने की चूड़ियाँ बनती जाएंगी, है ना. ठीक है जी. इसमें आप डालें दौद रौ बा. चलें इसमें डालें. फिर से. ठीक है. आपको ये क्या समझ आ रहा है कि ये सब क्या है? वजन है, डाइज हैं. और इस पर आपको रूट वर्ड जब डालेंगे तो आपके पास एक स्पेशल वर्ड आएगा जिसका एक ख़ास माना होगा. वो इंशाल्लाह हम आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते जाएंगे. ठीक है. यहाँ तक कोई सवाल है किसी का? सब क्लियर है?